अलैकुम नाजरीन। हिंदुस्तान जहाँ पर हज़ारों साल हिंदुओं की हुकूमत रही, वहाँ पर पहली इस्लामी सल्तनत कब और कैसे उसकी शुरुआत हुई और अब तक कितनी इस्लामी सल्तनतें कायम हो चुकी हैं। नाजरीन, आज की वीडियो तहकीकी और मुस्तनद वीडियो, जिसमें हिंदुस्तान की इस्लामी तारीख कि कितने इस्लामी यानी सल्तनतें कायम हुई। तो नाजरीन, आज तक यानी जो सबसे पहली इस्लामी सल्तनत थी हिंदुस्तान में, वो महमूद गजनवी के वालिद सुबकतगैन ने कायम की थी। और ये सल्तनत 977 ईस्वी से लेकर 1186 ईस्वी तक कायम रही और ये तकरीबन इसका अरसा 209 साल बनता है। और नाजरीन, इसमें जो इसकी इब्तदा थी वो अफ़गानिस्तान से हुई थी, यानी सुबकतगैन अफ़गानिस्तान में हुकूमत करते थे। लेकिन उनकी वफ़ात के बाद उसकी हुकूमत, बल्कि उसकी जो बागडोर थी, वो महमूद गजनवी के हाथ आई और महमूद गजनवी ने पहली मरतबा 1022 में लाहौर को फतह किया था, राजा जयपाल को शिकस्त देकर, जिसकी लाखों की फ़ौज थी। और ये हिंदुस्तान में एक नुक्ताए आगाज़ था इस्लामी सल्तनत का, यानी पहली सल्तनत जो कायम हुई थी हिंदुस्तान में राजा जयपाल को और बाकी राजाओं को शिकस्त देकर, और लाहौर का पहला गवर्नर उन्होंने अयाज को बनाया था। तो यूँ सबकतगैन की सल्तनत जो है वो इस हिंदुस्तान में पहली सल्तनत थी जो कायम हुई और 209 साल तक कायम रही। और इसी तरह नाजरीन, जो दूसरी सल्तनत थी हिंदुस्तान में वो गौरी सल्तनत थी और ये तकरीबन 20 साल तक कायम रही। और इसका जो नाजरीन अरसा है वो 1186 ईस्वी से लेकर 1205 ईस्वी तक बनता है। और इसी तरह जो तीसरी इस्लामी सल्तनत है वो ममलूक या इसे ग़ुलाम सल्तनत कहते थे, जिसकी इब्तदा कुतुबुद्दीन ऐबक ने रखी थी। और ये नाजरीन 97 साल तक रही, यानी 1205 ईस्वी से लेकर 1290 ईस्वी तक ये हुकूमत कायम रही। और नाजरीन, इसके बाद जो चौथी इस्लामी सल्तनत है हिंदुस्तान में वो खिलजी सल्तनत थी, जिसे जलालुद्दीन खिलजी ने कायम किया था और ये 30 साल तक रही। और इसका जो अरसा है नाजरीन, ये 1290 से लेकर ये 1320 तक कायम रही। इसी तरह जो पांचवी इस्लामी सल्तनत है हिंदुस्तान में वो तुगलक सल्तनत है नाजरीन। इसका आगाज़ ग़ियासुद्दीन तुगलक ने रखा था और ये नाजरीन 94 साल तक रही। और इसका जो अरसा शुरू होता है वो 1320 ईस्वी से लेकर 1414 ईस्वी तक रहा। इसी तरह नाजरीन, छठी इस्लामी सल्तनत जो थी वो सैयद सल्तनत थी, जो खिज़र ख़ान ने जिसकी बुनियाद रखी और ये तकरीबन 37 साल तक ये कायम दायम रही। और ये नाजरीन, इसका जो अरसा है वो 1414 से शुरू होकर वो 1451 तक रही। इसी तरह नाजरीन, हिंदुस्तान की 7वीं इस्लामी सल्तनत जो थी वो लोधी सल्तनत थी, जो बहलोल लोधी ने जिसका आगाज़ किया था। और वो ये हुकूमत तकरीबन 75 साल तक कायम रही। और इसका जो अरसा था ये 1451 से शुरू हुई और 1526 तक ये सल्तनत कायम रही। इसी तरह नाजरीन, जो 8वीं सल्तनत है वो सूरी सल्तनत थी, जिसकी इब्तदा शेर शाह सूरी ने रखी थी और इसका अरसा तकरीबन 16 साल तक बनता है। और ये नाजरीन 1500 यानी कि 39 से 1555 तक, बल्कि शेर शाह सूरी की थोड़ा सा अरसा मुग़ल एम्पायर में भी आता है, लेकिन ये किसी न किसी शेप में 1555 तक कायम रही। इसी तरह हिंदुस्तान की जो आखिरी बड़ी सल्तनत है वो मुग़लिया सल्तनत है, जो ज़हीरुद्दीन बाबर ने जिसकी इब्तदा की थी। और ये 1530 से लेकर ये नाजरीन 1857 तक ये सल्तनत, जिसका अरसा तकरीबन 315 साल बनता है।
اور اس کے آخری جو بادشاہ تھے وہ بہادر شاہ ظفر تھے۔ ناظرین، بہادر شاہ ظفر سے پھر انگریز حکومت قائم ہوئی، یعنی ہندوستان میں برطانوی یعنی کہ سلطنت قائم ہوتی ہے، جو 1947 تک، جس میں پاکستان اور بھارت، جس کے بعد دو مملکتیں یعنی کہ ایک ہندوؤں کی حکومت دوبارہ قائم ہوتی ہے اور ایک مسلمانوں کی حکومت قائم ہوتی ہے۔ تو ناظرین، آج تک ہندوستان میں یعنی جہاں پر اسلامی سلطنتیں قائم ہوئی وہ تقریباً 9 سلطنتیں ہیں۔ اس کے بعد جو ہے اگر اس کا دائیں بائیں کا عرصہ دیکھا جائے تو یہ ایک سائڈ تھی، دوسری سائڈ سندھ کی سائڈ ہے، جہاں پر 712 عیسوی میں پہلی مرتبہ محمد بن قاسم آئے تھے۔ اور ناظرین، لیکن وہ حکومت زیادہ دیر چل نہیں سکی، انہوں نے راجہ دہر کو شکست دی اور ملتان تک آئے فتوحات کرتے ہوئے، اور اس کو پھر واپس بلا لیا گیا تھا۔ وہ پھر دوبارہ حکومت مسلمانوں سے ہاتھوں سے چلی گئی تھی، دوبارہ ہندوؤں کا غلبہ ہو گیا تھا۔ ناظرین، اس ہندوستان کی سرزمین پر تقریباً ہزاروں سال ہندو نے حکومت کی۔ آج بھی جو رسم و رواج ہیں، جو کلچر ہے، وہ تقریباً جتنے بھی ہمارے تہوار ہیں وہ ہندو کے تہوار ہیں بیسیکلی، کیونکہ یہاں پر ہندو کا غلبہ رہا ہے۔ جو ہندو ناظرین لفظ ہے یہ فارسی زبان کا لفظ ہے، اور اس کا جو مطلب ہے وہ وادی سندھ کی تہذیب کے اس پار، یعنی وادی سندھ کے اس پار رہنے والے یا کنارے کو رہنے والے لوگوں کو وہ کہا جاتا ہے۔ تو ناظرین، ہندوستان میں اسلامی سلطنت کی مختصر تاریخ آپ نے سنی۔ میں ہوں عبدالرؤف روفی اور آپ دیکھ رہے تھے تاریخ نامہ۔ اس طرح کی مستند ویڈیوز دیکھنے کے لیے تاریخ نامہ کو چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک کریں۔ ناظرین، اب بھی ہندوستان میں بلکہ روئے زمین پر سب سے زیادہ جو مسلمان ہیں، جن کی تقریباً 50 کروڑ یعنی مسلمان اس خطے پر آباد ہیں، تقریباً 20 سے 25 کروڑ، بلکہ اب ہندوستان میں 30 کروڑ تعداد مسلمانوں کی ہے، اور پاکستان میں تقریباً 20 کروڑ سے بھی زائد بلکہ 22 کروڑ مسلمان یہاں پر ہو چکے ہیں۔ اور اسی طرح بنگلہ دیش بھی اس خطے میں آتا ہے، یقیناً 60 کروڑ مسلمان اس خطے میں رہتے ہیں۔ تو یہ مسلمانوں کا ایک بہت بڑا خطہ ہے جس کو ہندوستان، مشترکہ ہندوستان کہا جاتا تھا، لیکن اب پاکستان، بھارت، بنگلہ دیش، افغانستان الگ الگ ملک بن چکے ہیں۔ تو آج کے تاریخ نامے میں آپ کے سامنے میں نے ہندوستان کی اسلامی سلطنتوں کی تاریخ آپ کے سامنے رکھی۔ میں ہوں عبدالرؤف روفی اور آپ دیکھ رہے ہیں تاریخ نامہ۔ چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک کریں۔ بہت شکریہ، تھینک یو، اللہ حافظ۔